अस्सलाम वालेकुम। आईबैक्स मीडिया नेटवर्क में खुश आमदीद। मैं हूं आपका होस्ट शबीर मीर। नाज़रीन, गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शंस, बड़े बड़े जलसे, बड़ी बड़ी रैलियां, मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज़ की मेन लीडरशिप गिलगित बल्तिस्तान में, बिलावल भुट्टो जरदारी, पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान आए, मरियम नवाज़ शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी, और अब लगता है कि शायद जो 24 घंटे हैं इस इलेक्शन कैंपेन के वो ख़त्म होंगे और उसके बाद इलेक्शन होंगे, और क्या रिज़ल्ट आएगा, किस पार्टी के हक़ में आएगा, सिर्फ एक दिन का इंतज़ार है। आज हमारे साथ इस खुसूसी प्रोग्राम में मरियम नवाज़ शरीफ हमारी ख़ास मेहमान है। मरियम साहिबा, थैंक यू सो मच। बहुत हेक्टिक आपका यहाँ पे शेड्यूल था और आपने बड़े बड़े जलसे किए, चार्ज्ड बड़े जलसे थे। अल्हम्दुलिल्लाह। वजह क्या थी? शुक्रिया। इसकी 3 वजूहात हैं और सबसे बड़ी जो इसकी वजह है वो ये है कि नवाज़ शरीफ साहब का जो नैरेटिव है, जो बयानिया है, वो पाकिस्तान के कोने कोने में जिस तरह पहुंच गया है, इसी तरह गिलगित बल्तिस्तान के हर कोने में ना सिर्फ वो पहुंचा है बल्कि लोगों ने उसको दिल से अपना लिया है। और लोग ये समझते हैं कि वोट को इज़्ज़त दो में ही उनका मुस्तकबिल जो है उसमें वो अपना मुस्तकबिल देखते हैं। उनको ये बात समझ आ गई है। और ये मैं आपको इसलिए कह रही हूँ कि मेरे जलसों में जो नौजवान थे, 80%, 85%, 90% नौजवान थे, ख़वातीन थीं, बुज़ुर्ग थे। उन्होंने जिस तरह वोट को इज़्ज़त दो का नारा न सिर्फ लगाया है बल्कि उसको समझा है, मेरे लिए ये बहुत बड़ी बात है। वो इसी में अपना रिलीफ़ देखते हैं आने वाले वक्तों में, और उनको समझ आ गई है कि जब पाकिस्तान में वोट को इज़्ज़त नहीं मिलती तो फिर पाकिस्तान मसाइल का शिकार होता है। एक तो मियाँ साहब का नैरेटिव है, दूसरा वो सिर्फ नैरेटिव नहीं है। अगर खाली नैरेटिव होता तो लोगों ने, जिस तरह इनका नैरेटिव था कि तब्दीली आ जाएगी, वो तब्दीली नहीं आई। तो इसी तरह मियाँ साहब का जो नैरेटिव है, इट इज़ बैक्ड बाय परफॉर्मेंस। तो आप ये देखें कि गिलगित बल्तिस्तान के एक कोने से दूसरे कोने तक पिछले 5 साल में जब PMLN की हुकूमत थी, जो तरक्याती रिकॉर्ड काम हुए हैं उनकी मिसाल 70 साल में नहीं मिलती। चाहे वो सड़कें हों, एक्सप्रेस वेज़ हों, चाहे वो हॉस्पिटल्स हों। पाकिस्तान का पहला गिलगित बल्तिस्तान का पहला कैंसर हॉस्पिटल हो, पहला हार्ट हॉस्पिटल हो, पहला यूनिवर्सिटी कैंपस हो, और जितने भी मंसूबे हैं, मैं तो यहाँ अगर मंसूबे गिनवाने बैठ जाऊँ जो यहाँ हो चुके हैं, हम ये नहीं कह रहे कि हम ये करेंगे, हम ये कर चुके हैं माशाल्लाह। तो एक तो लोगों ने वो देखा, और उसके बाद जो हमारे चीफ़ मिनिस्टर हैं बहुत पॉपुलर हैं यहाँ पर, लोग उनको बहुत रिस्पॉन्ड करते हैं। बल्कि कई दफ़ा मैं देखती हूँ जलसों में मेरे से ज़्यादा वो हफीज़ुर रहमान साहब को रिस्पॉन्ड करते हैं। उसकी वजह ये है कि लोग ये जानते हैं कि उन्होंने मियाँ साहब का सच्चा सिपाही बनकर उन्होंने जिस तरह खिदमत की है गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की, और जिस तरह ट्रांसपेरेंट तरीके से उन्होंने हुकूमत चलाई है, इतने बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स दिए हैं, तो लोग उस खिदमत को भी जानते हैं। 70 साल में गिलगित बल्तिस्तान को वो चीज़ें, वो हक़ नहीं मिला जो अल्हम्दुलिल्लाह पिछले 5 साल में मुस्लिम नून ने उनको दिया। ये जो तीसरी वजह ये कि पाकिस्तान में जो ये जाली हुकूमत है वो हर जगह फ़ेल हो चुकी है और कमज़ोर हो गई है, घर जा रही है। और जिस तरह उन्होंने भूख, नंग, इफलास, रोज़गार छीने, कारोबार तबाह किए, पाकिस्तान को बदहाली का शिकार किया, गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने वो भी देखा है। ठीक है। तो ये जो 3 चीज़ें हैं, इन्होंने आज ये जो एक इतनी बड़ी सपोर्ट है मुस्लिम लीग नून के लिए, ये तीनों फैक्टर्स उसके पीछे। सही आपने कहा, वफाकी हुकूमत घर जाएगी, हो सकता है जाए ना जाए और कब जाए इसके ऊपर आते हैं। लेकिन इससे पहले ये जो बड़े जलसे, 4 जलसे हैं, क्या ये वोट में ट्रांसलेट होंगे आपके ख्याल में? इंशाअल्लाह ताला। क्योंकि देखें, जलसा बड़ा होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ये जलसा बड़ा होने से ज़्यादा जो चीज़ मेरे लिए अहमियत रखती है और जो कि आई ओपनर है, वो है उन जलसों के अंदर लोगों की दीवानावार शिरकत और जो उनका जज्बा है। सबसे बड़ी बात ये होती है जज्बा। आप लोग इकट्ठे कर सकते, आप उनके अंदर जज्बा पैदा नहीं कर सकते। जो जज्बा मैंने यहाँ पर देखा है, चाहे वो हुंजा हो, चाहे वो गांचे हो, चाहे वो सकरदू हो, या वो गिलगित हो, या वो कोई भी दियामिर हो, कोई भी इलाका हो, जो मैंने जज्बा यहाँ पर देखा है, मैं खुद हैरान हो गई। मैं फ्रैंकली एक्सपेक्ट नहीं कर रही थी। तो वो जज्बा, अगर वो नंबर्स ट्रांसलेट नहीं होते, वो जज्बा ज़रूर होगा ट्रांसलेट, क्योंकि लोगों ने दिल से अपना लिया इन चीज़ों को। इंशाअल्लाह ताला
یہ دھاندلی کر لی انہوں نے, جو پری پول ریگنگ کرنی ہے, اللہ نہ کرے ان کو کوئی توفیق ہو کہ یہ پولنگ ڈے پہ بھی اپنا تماشا لگائیں, اور اگر خدا نخواستہ کوئی رائے مسلط کرنے کی کوشش کی گئی جی بی کے اوپر, تو میرا نہیں خیال کہ اس کو لوگ ایکسیپٹ کریں گے. ابھی تک جو ایونٹس ہوتے آ رہے ہیں سیریز میں, گنڈاپور صاحب, عمران خان صاحب, اور یہاں پہ چیف الیکشن کمشنر کے اوپر بہت سارے سوالات اٹھ رہے ہیں, آپ پھر بھی سمجھتی ہیں کہ الیکشن فیئر ہوں گے, یا کہ ابھی سے آپ مائنڈ بنا چکے ہیں کہ نہیں یہ تو بالکل ہونا نہیں ہے ان چیزوں کی وجہ سے؟ دیکھیں, اب اس سوال سے بات آگے نکل گئی, کیونکہ پری پول ریگنگ جو ہوئی ہے وہ پوری دنیا نے دیکھی ہے. اب میں اس کو اگر ری کاؤنٹ کرنا شروع کر دوں تو آپ کے پورے انٹرویو کا ٹائم نکل جائے گا, کیونکہ وہ بہت زیادہ انبار لگے ہوئے ہیں اور پوری دنیا نے دیکھا. الیکشنز ڈیلے اسی لیے ہوئے ہیں کہ مسلم لیگ نون کا زور تھا یہاں پر, اور کینڈیڈیٹس ہمارے لے لیے, اور مانگے کے کینڈیڈیٹ سے. جس حکومت کو مسلم لیگ نون کے کینڈیڈیٹس کی ضرورت پڑ جائے اپنے آپ کو ریلیونٹ کرنے کے لیے, تو آپ اس کا عالم دیکھ لیں کہ اس کا کیا گراؤنڈ پہ سچویشن ہوگی, کہ مسلم لیگ نون چاہیے ان کو اپنے آپ کو ریلیونٹ رکھنے کے لیے اس صوبے کے اندر. فرینکلی میں نے جتنے دورے کیے, میں یہاں پر بہت دن سے ہوں, میں نے پی ٹی آئی کی کوئی پریزنس نہیں دیکھی گراؤنڈ پہ, اور یہ میں بالکل حلفاً یہ بات کہتی ہوں کہ میں نے ان کی پریزنس نہیں دیکھی. ان کے الیکشن آفیسز خالی ہیں, ان کا کوئی جلسہ نہیں ہے, ان کے کوئی جلوس نہیں. میں حکومتی جلوسوں کو جلوس اور جلسہ نہیں سمجھتی. اور آپ نے جہاں تک الیکشن کمشنر کی بات کی, ان سے میں یہ ریکویسٹ کروں گی کہ وہ اپنی آئینی اور قانونی حدود میں رہ کر عوام کی خدمت کی ذمہ داری انجام دیں, ورنہ اگر وہ اس حکومت کے یا ایجنسیز کے اعلیٰ کار بنے اور انہوں نے کوئی گڑبڑ کرنے کی کوشش کی, جو کہ وہ کر رہے ہیں, تو عوامی غیظ و غضب کا نشانہ بنیں گے, اور یہ میں نہیں چاہتی. یہ کس طرح بنے گا؟ کیا گلگت بلتستان کے اوپر کوئی پی ڈی ایم طرز کی کوئی سیٹ اپ ہوگا, کوئی ارینجمنٹ ہوگا؟ اب یہ تو رزلٹ آئے گا, الیکشن کا جب رزلٹ آئے گا تو دیکھیں گے انشاءاللہ. یہ قبل از وقت بات ہے. ٹھیک ہے. بعض لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اگر آپ, لیکن میں گلگت بلتستان کے عوام کو آپ کی چینل کی وساطت سے یہ ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں کہ جب آپ شیر کو ووٹ دیں تو پوری قوت کے ساتھ دیں, تاکہ شیر کو کسی اور کی ضرورت نہ پڑے آپ کی حکومت, آپ کی خدمت کے لیے حکومت بنانے کی. ایبسولوٹ میجورٹی جس طرح آپ نے پچھلی دفعہ دی تھی اسی طرح اس دفعہ دیں, تاکہ آپ کے جو ترقی کے منصوبے ہیں وہ آگے بڑھیں, اور گلگت بلتستان بھی ایک چمکتا دمکتا صوبہ بنے پاکستان کے نقشے پہ. صحیح. چیف الیکشن کمشنر کے حوالے سے گلگت بلتستان میں جو نون لیگ کی قیادت ہے, حافظ الرحمان صاحب نے باقاعدہ ایک پروٹیسٹ بھی کیا, گھیراؤ بھی کیا. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ کل آپ کی بلاول بھٹو کے ساتھ ایک میٹنگ بھی ہو گئی, کیا گلگت بلتستان میں بھی کچھ اس قسم کی مزاحمت کے بارے میں کوئی آپ کے ڈائریکٹیوز اپنی ٹیم کے لیے؟ دیکھیں, میں اپنے کینڈیڈیٹس کو اور ہمارے جو چیف منسٹر ہیں حفیظ الرحمان صاحب, ان سے بھی میری یہ بہت بار بات چیت ہوئی ہے, کیونکہ ہم گھنٹوں کے سفر پہ اکٹھے ہوتے تھے, کہ ہمارے جو پولنگ ایجنٹس ہیں ان کو نہ صرف ٹرین کریں بلکہ ان کو کہیں کہ دھاندلی کے آگے ڈٹ جائیں. اگر وہ دیکھیں کہ کہیں دھاندلی کی کوشش ہو رہی ہے تو اس کے اوپر ری ایکٹ کریں, اور اپنا جو رزلٹ ہے اپنے سامنے کھڑے ہو کر ووٹس اپنے ان کی کاؤنٹنگ کروائیں. رزلٹ وہاں سے لیے بغیر سگنیچرز کے ساتھ اپنے پولنگ اسٹیشن سے مت نکلیں, اور الیکشن ڈے دھاندلی کو روکنے کی پوری کوشش کریں. اور میں نے عوام کو بھی یہ میسج دیا اپنے ہر جلسے کے اندر کہ جہاں دھاندلی ہوتی دیکھو, اپنے آپ کے پاس آج کل ہر انسان چلتا پھرتا کیمرہ ہے, اس کے پاس موبائل فون ہے, اپنے فون سے ویڈیوز بناؤ اور ان کو اپلوڈ کرو تاکہ لوگوں کو ان کا چہرہ نظر آئے. اور پری پول ریگنگ جتنی ہو گئی, اگر انہوں نے اب پوسٹل بیلٹس کے تھرو یہ سب کام ہونے کی کوشش ہو رہی ہے. اب مجھے پتہ چلا ہے کہ پوسٹل بیلٹس کے اندر ان سب لوگوں کے نام ہیں جو اس دنیا سے جا چکے ہوئے ہیں, اور جو سرکاری ملازمین بھی نہیں ہیں ان کے بھی نام ان میں شامل ہیں. تو یہ طریقے ہیں. اگر آپ نے کوئی زبردستی کا ایک فیصلہ, جس طرح آپ نے 2018 کے الیکشن میں پاکستانی عوام کے اوپر تھوپنے کی کوشش کی تھی, اور وہ 2.5 سال کے بعد آج وہ سارا نظام زمین پر آ گیا, تو جب جو نظام 2.5 سال میں زمین پر آ گیا, تو گلگت بلتستان میں اگر آپ نے وہ حرکت کرنے کی کوشش کی تو لوگ اس پہ ریئیکٹ کریں گے. ہمارے پاس مجھے لگتا ہے بہت ٹائم کی کمی ہے, اشارے آ رہے ہیں. 2 سوال مختصراً اگر آپ جواب دے سکیں. ایک تو گلگت بلتستان میں جس طرح کے آپ کے جلسوں میں کراؤڈ تھی اور جس طرح چارج لوگ تھے, وہ ایکسپیکٹ کر رہے تھے کہ آپ گنڈاپور صاحب کو کوئی صحیح جواب دیں. ابھی تک لوگوں نے سنا نہیں. میں اس بارے میں ایسے لوگوں کے بارے میں نام لے کے یا بات کر کے ان کا
उन पर तवज्जो भी नहीं देना चाहती। ठीक, बिलावल भुट्टो जरदारी तकरीबन रफली 17-18 दिन हो गए और मज़ीद 1-2 दिन वो हैं, वो कहते हैं कि जश्न मना के जाएंगे। कुछ लोगों का ये ख्याल है कि शायद आप कुछ आने में देर आपने कर दी, इसलिए बहुत सारा काम वो कर गए। क्या आप समझती हैं? देखें, आने में मैं जल्दी आ जाती ज़्यादा बेहतर होता, लेकिन पार्टी ने जब मुझे ज़िम्मेदारी दी मैं निभाने के लिए आ गई। लेकिन देर से आऊँ या जल्दी आ जाऊँ, मुस्लिम लीग नून का काम बोलता है माशाल्लाह। हमारी सबसे बड़ी कैंपेन 5 साल पहले शुरू हो गई थी जब हमने आवाम की खिदमत शुरू की थी। तो हमारी कैंपेन तो उस खिदमत पे बेस्ड है और मियाँ साहब के नैरेटिव पे बेस्ड है। वो मैं यहाँ हूँ या ना हूँ, वो लोगों तक पहुँच गई और गिलगित बल्तिस्तान के अवाम ने नवाज शरीफ की हुकूमत और खिदमत देख ली है। वही हमारी कैंपेन है, वही हमारा नैरेटिव है। अबूरी सुबह बनेगा आखिरी सवाल, चूँकि काम आपने बहुत सारा किया। इंशाअल्लाह ताला जो गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की एस्पिरेशंस हैं, उनकी तवक्कुआत हैं, वो इंशाअल्लाह ताला ज़रूर पूरी होंगी। उस पे आइनी इस्लाहात पर, गिलगित बल्तिस्तान को सेपरेट सूबा बनाने पर जो नवाज शरीफ हुकूमत ने 3 साल काम किया है, अब वो बिल्कुल तैयार है। उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की ज़रूरत है जो कि इंशाअल्लाह ताला मुस्लिम लीग नून ही करेगी। अगर इंशाअल्लाह ताला ये सूबा बना, तवक्कुआत के मुताबिक बनेगा, एन गिलगित बल्तिस्तान के अवाम की इनको इनका हक मिलेगा, इंशाअल्लाह वो नवाज शरीफ करेगा। थैंक यू सो मच मरियम साहब, थैंक यू सो मच। नाज़रीन, प्रोग्राम आपने देखा, आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।